बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं ग्लोबल टाइम्स पाकिस्तान और मैं हूं हैदर हयात खान। दो चीज़ें हैं जिनको आज के इस वीलॉग में डिस्कस करेंगे। एक तो पाकिस्तान और चीन के दरमियान एक बड़ा माहिदा होने जा रहा है और पाकिस्तान अपनी जंगी सलाहियत को, अपनी दिफाई सलाहियत को मज़ीद बेहतर करने जा रहा है। वो क्या माहिदा है, उसमें पाकिस्तान क्या चीन से ख़रीदने जा रहा है, इसको इस वीलॉग में मैं आपको बताऊंगा। दूसरा, प्रवीण सानी जो भारत के रीनाउंड ऑथर है, मिलिट्री एक्सपर्ट है, उन्होंने बड़ा बैश किया है गोदी मीडिया को और बिलखसूस मेजर गौरव आर्या को। हुआ क्या है और उन्होंने क्या कहा है वो भी मैं आपको इस वीलॉग में आगे चलकर बताऊंगा। सबसे पहले बात कर लें पाकिस्तान जो अब चीन के साथ मुआहिदा करने जा रहे हैं। एक तो रिसेंट जो इंडिया पाकिस्तान कॉन्फ्लिक्ट था, इसमें चीनी साख्ता जो J-10 था और चीन और पाकिस्तान का जो जॉइंट वेंचर था JF-17 थंडर, उसका जो इस्तेमाल था, उसके बाद दुनिया जो है वो इन दोनों जहाज़ों के पीछे है और चीनी कंपनी और पाकिस्तान और चीन के इश्तराक से बनने वाला JF-17 थंडर, इसकी डिमांड में बहुत इजाफा हो रहा है। फिर PL-15 मिसाइल जो पाकिस्तान ने इस्तेमाल किया, ये चीनी मिसाइल था, चीन ने इसको बनाया है और ये बियॉन्ड विजुअल रेंज जो पहला मार्का था किसी भी दुनिया की दो एयरफोर्सेस का, उसमें कामयाबी से निशाना बनाया भारतीय एयरफोर्स के फाइटर जेट्स को और उसमें 3 राफेल्स को गिराया, एक मिराज 2000, एक MiG-29, एक Su-30 और एक UAV जो है उसको भी पाकिस्तान की एयरफोर्स ने गिराया इस चीनी मिसाइल का इस्तेमाल करते हुए। और ये PL-15 जो है, प्रवीण सानी साहब के मुताबिक इसके 2 वर्जन्स हैं। एक PL-15 जो ओरिजिनल है जिसका इस्तेमाल चीन करता है, अपने लिए चीन ने बनाया है, और एक है PL-15E यानी PL-15 का एक्सपोर्ट वर्जन। चीन दुनिया में एक्सपोर्ट वर्जन लेकर जाता है, वो बेचता है। लेकिन प्रवीण सानी साहब के मुताबिक पाकिस्तान को चीन ने PL-15 का वो ओरिजिनल वर्जन दिया जो चीन खुद इस्तेमाल करता है, क्योंकि दोनों की रेंज में फर्क है। जो PL-15E है जो एक्सपोर्ट वर्जन है उसकी रेंज 150 किलोमीटर के करीब है, जबकि जो ओरिजिनल PL-15 है जो चीन ने अपने लिए बनाया और एज पर प्रवीण सानी साहब वही PL-15 है जिसका इस्तेमाल पाकिस्तान एयरफोर्स के तैयारों ने किया। और ये 2 एयरफोर्स के जो हमारे तैयारे, एक J-10 जो चीनी तैयारा है और दूसरा JF-17 थंडर जो चीन और पाकिस्तान ने मिलकर बनाया है, जो उसका अपग्रेडेड वर्जन है, उसमें भी PL-15 लगता है। और जो ओरिजिनल PL-15 है उसकी रेंज प्रवीण सानी साहब के मुताबिक 200 किलोमीटर से भी ज्यादा है। और अभी जो हालिया कशीदगी थी उसमें जो पाकिस्तान ने भारतीय तैयारे गिराए, उसमें मेरे पास जो रिपोर्ट्स हैं, पाकिस्तान ने जो सबसे दूर जो तैयारा गिराया वो तकरीबन 180 से 190 किलोमीटर के फासले पर था जिसको गिराया गया। यानी प्रवीण सानी साहब अगर कह रहे हैं कि PL-15 एक्सपोर्ट वर्जन की जो रेंज है वो 150 किलोमीटर है और ओरिजिनल की रेंज 200 से भी ज्यादा है, तो ये ओरिजिनल यानी जो चीन ने अपने लिए बनाया है, ये वो मिसाइल है जिसका इस्तेमाल पाकिस्तान ने भारत के खिलाफ किया और कामयाबी से भारत की एयरफोर्स को मनोमट्टी तले दफन किया, उसके गुरूर को खाक में मिला दिया। अब पाकिस्तान और भारत की हालिया कशीदगी के बाद जिस तरह अमेरिका दरमियान में आया, उसने सीज फायर करवाया और भारत ने पहले अमेरिका को मजबूर किया कि हमारी जान पाकिस्तान से छुड़वाई जाए, पाकिस्तान हर महाज पर हमें इबरतनाक शिकस्त दे रहा है। और उसके बाद फिर अमेरिका ने इंटरवीन किया और दोनों ममालिक की लीडरशिप से बात करने के बाद जब पाकिस्तान से रिक्वेस्ट की गई कि भारत सीज फायर चाहता है, भारत चाहता है कि मामला को यहाँ पर रोका जाए, तो पाकिस्तान ने कहा कि हम तो पहले ही नहीं चाहते कि कशीदगी हो, लेकिन हमें जो टारगेट किया, हमारी लोकल आबादी को जो भारत ने टारगेट किया, हमारे सिविलियंस को शहीद किया और उसके बाद हमारी एयर बेसिस पर अटैक किया, हमारी मिलिट्री इंस्टॉलेशंस को हिट किया, तो हमने जवाब देना था। जवाब हम दे चुके हैं और 9 के मुकाबले में 26 मिलिट्री इंस्टॉलेशंस को हिट किया। लेकिन हम बुजदली का मुजाहरा नहीं करेंगे। जिस तरह भारत ने हमारे सिविलियंस को हिट किया है, हमारे सिविलियंस को शहीद किया है, हम जवाब में सिविलियंस को टारगेट नहीं बनाएंगे। हम जो है वो जंगी कवानीन की पासदारी करते हुए सिर्फ और सिर्फ मिलिट्री इंस्टॉलेशंस जो है उनको हिट करेंगे। और वो फिर दुनिया ने देखा कि हमने मिलिट्री इंस्टॉलेशंस को हिट किया, ब्राह्मोस साइट्स को तबाह किया, हमने ब्रिगेड हेडक्वार्टर्स बढ़ाए, हमने उनकी एयर बेसिस को तबाह किया, हमने उनके 6 फाइटर जेट्स को तबाह किया, हमने 2 S-400 एयर डिफेंस सिस्टम की बैटरीज को भी
جو ہے وہ تباہ کیا، اور یہ تمام چیزیں اب دنیا ایکنالج کر رہی ہے. فرانس نے سب سے پہلے، فرانس سے یہ خبریں آنا شروع ہو گئیں کہ ہاں پاکستان نے بھارت کا رافیل گرایا ہے، گو کہ بھارت میں ابھی بھی اس کی پراپر ایکسیپٹنس نہیں ہے، گو کہ اب ان کی بی جے پی جو حکمران جماعت ہے وہ یہ باتیں کرنا شروع ہو گئی ہے. سبرامنیم سوامی بی جے پی کے ممبر ہیں اس وقت لوک سبھا کے، بی جے پی کے فاؤنڈنگ ممبرز میں سے ہیں، سینئر لوگوں میں سے ہیں، ان کا شمار بی جے پی کے سینئر لوگوں میں ہوتا ہے. انہوں نے کہا کہ پاکستان نے بھارت کے 5 فائٹر جیٹس گرائے. پھر بھارت کے چیف آف ڈیفنس سٹاف جنرل انل چوہان نے جو ہے وہ مانا کہ ہاں پاکستان نے بھارت کا نقصان کیا ہے، بھارت کے فائٹر جیٹس تباہ کیے ہیں. گو کہ انہوں نے نمبرز جو ہے وہ نہیں بتائے کہ کتنے نمبر میں جو ہے وہ پاکستان نے نقصان کیا، لیکن ایکسیپٹ کیا انہوں نے. پھر دنیا میں کئی جو بڑے آؤٹلیٹس ہیں، میڈیا آؤٹلیٹس ہیں، انہوں نے بھی اس خبر کو شیئر کیا کہ یہ حقیقت ہے، ویریفائڈ ہے کہ ہاں پاکستان نے بھارت کی یہ جہاز گرائے ہیں. اچھا، اب امریکہ جب آیا تو امریکہ نے اب بھارت سے کہا کہ جناب ہم تو تمہیں یہاں پہ تھانے دار بنانا چاہ رہے تھے، لیکن تمہاری اوقات نہیں ہے، تو تمہیں تھوڑا سا مزید جو ہے وہ چیزیں خریدنی پڑیں گی، تھوڑا سا مزید خود کو بہتر کرنا پڑے گا، اپنی ایئر فورس کو، اپنی فوج کو، اپنی نیوی کو مزید تھوڑا سا بہتر کریں. اور اس کے لیے امریکہ نے مودی کو یہ کہا کہ آپ امریکہ سے F-35 فائٹر جیٹس خریدیں. اور کہیں نہ کہیں اب بھارت کے اندر بھی اس چیز کے حوالے سے گفت و شنید ہو رہی ہے. شاید مستقبل قریب میں بھارت اور امریکہ کے درمیان ایسی کوئی ڈیل بنے جس کے اندر بھارت امریکہ سے F-35 فائٹر جیٹس خریدے گا. لیکن اس سے پہلے پاکستان نے اعلان کر دیا ہے کہ پاکستان چین سے J-35 فائٹر جیٹ خریدے گا. اب J-35 جو فائٹر جیٹس ہیں یہ لیٹسٹ فائٹر جیٹس میں ان کا شمار ہوتا ہے، اور یہ رافیل سے بہت تگڑا جہاز ہے. پھر بات یہ کہ صرف جہاز تگڑا ہونا کافی نہیں ہے، نو ڈاؤٹ اٹ میٹرز اے لاٹ، لیکن اس کو چلانے والا کون ہے، وہ کس طرح کی ٹیکنیک کا استعمال کرتا ہے، وہ کس طریقے سے موقع پر فیصلہ لینا جانتا ہے، لیڈرشپ کس طرح کی ہے جس کے انڈر وہ کام کر رہا ہے، یہ سب چیزیں ملا کے اس کو مضبوط بناتی ہیں. صرف جہاز کا لیٹسٹ ہونا میٹر نہیں کرتا، یہ تمام چیزیں بھی اتنی ہی امپورٹنٹ ہیں. تو پاکستان کے پائلٹس جو ہیں ایز پر مائی انفارمیشن ان کی ٹریننگ کافی حد تک مکمل ہو چکی ہے J-35 فائٹر جیٹ کے اوپر. کسی بھی وقت امکان ہے کہ اسی سال آئندہ چند ماہ میں پاکستان چین سے J-35 فائٹر جیٹس خرید لے گا. اس کے علاوہ ایک ہمیں ایڈوانسڈ ورژن چاہیے ہے اپنے ایئر ڈیفنس سسٹم کا. اس حوالے سے بھی پاکستان اور چین کے درمیان ایک ڈیل ہونے جا رہی ہے جس کے تحت پاکستان چین سے HQ-19 بھی ایئر ڈیفنس سسٹم لے گا، اور HQ-19 بھی دنیا کے بہترین جو فضائی دفاعی نظام ہے ان میں اس کا شمار ہوتا ہے. اور جو امریکہ کا تھارڈ جو ایئر ڈیفنس سسٹم ہے اس کے مقابلے میں اس کو سمجھا جاتا ہے کہ یہ اتنا ہی ریلائبل اور اتنی رینج تک میزائلز کو انٹرسپٹ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے. تو یقینی طور پر ان دونوں چیزوں کے آ جانے کے بعد ہماری جو دفاعی صلاحیت ہے وہ انشاءاللہ مزید بہت بہتر ہونے جا رہی ہے. دوسرا